अफसर जो ग्रेड 17 में उनका जा रहा है वो तेज़ी से ग्रेड 22 तक पहुँच सके। इसको इन्वर्टेड पिरामिड कहा जाता है ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट की ज़बान में, कि बेस छोटी है और टॉप बड़ा है। ऐसा पिरामिड कभी खड़ा नहीं रह सकता, इन्होंने खड़ा किया हुआ ज़बरदस्ती, कि उसकी वो अपनी नोक पे खड़ा हुआ है। बेस नॉर्मली सर्विस की बड़ी होती है और टॉप छोटा होता है। तो ये टोटली इलीगल ज़राए के ज़रिए, जब मैं बार बार अर्ज़ करता हूँ कि ये सूबाई असम्बली का इख्तियार है कि सूबाई पोस्ट का फैसला करे, ये किसी फर्द वाहिद का या किसी सिविल सर्वेंट का इख्तियार नहीं है कि वो सर्कुलर के ज़रिए खुद अपनी पोस्ट बढ़ाता चला जाए अपने गाड़ी को दबाव देने के लिए और उसका नंबर बढ़ाने के लिए एट द कॉस्ट ऑफ द प्रोविंशियल सर्विसेज। यहाँ पे हाजिर होने का मकसद ये कि हम इसके खिलाफ एहतजाज कर रहे हैं। इधर से मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा, आपके वो हैदर नसीम साहब, नसीम हैदर साहब हैं, उन्होंने खबर चलाई थी कि प्रोविंशियल मैनेजमेंट सर्विसेज को बहुत सराह रही है और उसको वी आर प्रेजिंग दिस स्टेप। तो व्हाई वुड वी प्रेज इट? हम तो इसके खिलाफ जंग कर रहे हैं, शोर मचा रहे हैं। और मैं तो तमाम शहरियों से कहता हूँ कि आइन के अंदर रहते हुए जो आपके सामने आइन शिकनी हो रही है, उसके ऊपर मुकन्ना को, अदलिया को, एग्जेक्टिव को, सबको नोटिस लेना चाहिए। और मैं समझता हूँ कि सबसे पहले इंसाफ एग्जेक्टिव ने देना है। जब एग्जेक्टिव इंसाफ कायम नहीं करता तो अदलिया के पास मामला आ जाता है। और हम खुद एग्जेक्टिव सर्विस से हैं, हम फील्ड में काम करते हैं, तो एक्सपेक्टेशन पब्लिक की भी ये होती है कि जो एग्जेक्टिव के बंदे हैं, फॉर इंस्टेंस आई एम डिप्टी कमिश्नर, तो ये इंसाफ दे लोगों को। अगर मैं इंसाफ नहीं दूंगा तो फिर लोग अदालतों में जाएंगे और उनको ज़ाहिर अदालतों में जाने की एक कॉस्ट है। एग्जेक्टिव फ्री ऑफ कॉस्ट इंसाफ दे सकता है, अवाम भी अदालतों में जाएंगे, उसकी भी एक ज़ाहिर कॉस्ट होगी। वो हम रिक्वेस्ट करते हैं एग्जेक्टिव से, सबसे पहले पॉलिटिकल एग्जेक्टिव से, प्राइम मिनिस्टर से और वज़राए आला से, कि ये जो आइन शिकनी की जा रही है एस्टेब्लिशमेंट डिवीजन की तरफ से, इसको रोका जाए और इसको विड्रॉ करें SRO। ये जो एग्जेक्टिव ऑर्डर कब? जी बिल्कुल आए थे। वो हज़ारा ये हो रहा है कि अब उन्होंने जो नंबर हम कह रहे थे कि इस नंबर पे को इम्प्लीमेंट कर दें, ये 200 नंबर किया जाए जो उनके अपने रूल्स कह रहे हैं, तो उन्होंने बगैर असम्बलियों को पूछे वो 1121 पे ले गए हैं वो नंबर। ये अफाका ऊपर बेशुमार लिखे हैं, बेशुमार लेटर्स लिख चुके हैं। सो अब वो कानून साजी किए बगैर उन्होंने अपना 4 गुना नंबर बढ़ा लिए। जी मैं अर्ज कर रहा हूँ कि 18वीं तरमीम के इख्तियार खत्म हो गए, टोटली लॉ एंड ऑर्डर या रेवेन्यू एडमिनिस्ट्रेशन जिन, लेकिन मैं उससे पीछे जा रहा हूँ। ये 18वीं तरमीम से पहले का ओरिजिनल 73 के आइन में आर्टिकल 240। अच्छा, हमने प्राइम मिनिस्टर को 15 लेटर लिखे हैं, लेकिन आपको पता है प्राइम मिनिस्टर को लेटर किस तरह पहुंचते हैं? काबिर ओ यार अब जंग है ना, जंग में बैठे हो जाए कुछ नहीं। सारे दोस्त आ जाए, नुमाइंदे जरा पीछे आ जाए, थोड़ी सी एक सेकंड आपने सॉफ्ट रखना जोड़ी जो अपना पंजाब के वाले से उसमें। जफर साहब इधर आओ, आ जाओ आ जाओ आ जाओ। ये करेंगे साथ में मैं इंडोर्स करूँगा। सामने देखिए जी, सारे कभी रहते हैं, में 2-3 कैमरे फिट कर ये 2 बच्चा पहले से डेट बढ़िया सबर करे यार। बिल्कुल साहब ठीक है, खड़िए जनाब। सर मैं वहाँ बैठा हुआ हूँ, उसमें देखें हम अगर सैटरडे संडे को बंद करते हैं ना, उसमें नुकसान है अच्छा खासा हमारा। तो हम इस पे एडमिनिस्ट्रेशन को ही किसी होगा क्रिटिसाइज NCOC को इम्प्लीमेंट हो चुका है ना। आप अपने प्रेसिडेंट के पीछे यार, वजीर आज़म पीछे हो। दोस्त कोई कह रहा था, कॉल कर रहा था, बस इसमें इनको अप्रिशिएट भी करते हैं, एडमिनिस्ट्रेशन को अप्रिशिएट भी करते हैं कि हम इनकी शुक्रिया अदा भी करते हैं कि हमेशा इन्हें तावन किया है, लेकिन अफसोस करते हैं NCOC के ऊपर जो उनकी पॉलिसीज आती हैं जो इनको मजबूरन इम्प्लीमेंट करती है हमारे ऊपर। हम एडमिनिस्ट्रेशन को अप्रिशिएट करते हैं इसमें। एक मिनट बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप दोस्तों का बहुत बहुत शुक्रिया। जैसा कि आपके इल्म में है कि हुकूमत ने इस्लामाबाद में 2 दिन छुट्टी का ऐलान किया है कारोबारी हवाले से, कारोबार बंद करने को, और पंजाब में
6 بجے کاروبار بند کرنے کو اور 2 دن چھٹی کرنے کو، وہاں چونکہ جمعہ بھی ساتھ، جمعے کو چھٹی ہوتی ہے آلریڈی ان کی، تو وہ 3 دن تصور کر رہے ہیں پنجاب کے تاجران۔ ایز اے صدر آل پاکستان انجمن تاجران حکومت کے اس فیصلے کو مسترد کرتے ہیں۔ سمجھ سے بالاتر ہے کہ اس کرونا سے ہم گزر چکے ہیں، اور دنیا جس طرح کرونا سے ڈری ہوئی ہے، ہم الحمدللہ کسی سے نہیں ڈرتے، ہم تو اللہ سے ڈرتے ہیں۔ کرونا ہمارا کچھ نہیں بگاڑ سکا ہے، ہم صرف مشکل میں جا رہے ہیں اس وقت۔ آلریڈی تاجر پورے ملک میں جتنی مشکل میں گیا ہے میں آپ کو بتا نہیں سکتا ہوں۔ میں خود ایز اے پریزیڈنٹ کرایہ دار ہوں، اور میں 5 لاکھ روپیہ کرایہ، ابھی بھی جو مجھے کال آ رہی ہے وہ مالک کی آ رہی ہے کہ کرایہ کیوں نہیں جمع ہوا، یہ الفن آپ کو بتا رہا ہوں۔ کسی سے ادھار مانگ کر کرایہ میں نے جمع کرایا ہے۔ یہ اگر میری حالت ہے تو عام جو چھوٹا تاجر ہے، ہمارے ساتھی ہے، اس کی کیا حالت ہوگی؟ وزیر اعظم صاحب سے گزارش ہے کہ یہ جو ہماری کمیٹی ہے NCOC، اس کو کم از کم سٹیک ہولڈرز کو ساتھ لینا چاہیے تھا اور ان سے بات کرنی چاہیے تھی۔ ہو سکتا ہے ہم اچھا راستہ نکالتے۔ یہ انتظامیہ کو بھیج دیتے ہیں حکم نامہ جاری کر کے، پھر انتظامیہ مجبور ہے، گو کہ ہمارے ساتھ تعاون کرتی ہے، لیکن ان کو مجبور کر دیتے ہیں۔ پھر وہ AC صاحبان، پھر آپ کو پتہ ہے پولیس لاٹھیاں لے کر، اور پچھلے کرونا کے ادوار میں آپ نے دیکھا کہ پولیس کی چاندی رہی ہے۔ کیوں؟ کس لیے کہ ان کو لگا دیا گیا دکانوں پہ کہ ان کو بند کراؤ کھلاؤ، جہاں کسی کی مرضی ہوتی تھی کھلوا لیتا تھا، جہاں کسی کی مرضی ہوتی تھی بند کر دیتا تھا۔ دوسری بات، اول میں تو وزیر اعظم صاحب جو آپ کے مشیر ہیں، چاہے وہ عثمان بزدار صاحب کے ہیں یا آپ کے، یہ نزلہ یہیں گرتا ہے، باقی تینوں صوبوں میں اتنا پرابلم نہیں آتا جتنا یہاں پہ آ جاتا ہے۔ اب عثمان بزدار صاحب برائے مہربانی وزیر اعظم صاحب ان کو تبدیل کر دے خدا کے لیے۔ 62% پاکستان کے تاجر مشکل میں ہیں۔ 62% پاکستان کا تاجر اس وقت جس مشکل سے گزر رہا ہے آپ اندازہ نہیں لگا سکتے ہیں، اور ہم حیران ہیں کہ اسمبلی کے اندر جو کچھ ہو رہا ہے، ہمارا ہی دیا ہوا ٹیکس کہاں کہاں یوز ہو رہا ہے، کہاں کہاں ٹیبلوں پہ پڑا ہوتا ہے، کون کون خریدا جا رہا ہے، کون کون بک رہا ہے۔ خدا کے لیے اس وقت ملک کا کوئی ادارہ منافع بخش نہیں ہے، سارے ادارے خسارے میں ہیں، لیکن یہ جو تاجر ہے ڈائریکٹ بھی اور انڈائریکٹ بھی جو ٹیکس دیتا ہے وہ سارے کا سارا یہاں اس اسمبلی کے اندر ان کی نظر ہو جاتا ہے، یا ڈیولپمنٹ کے نام پہ، سینٹرشپ کے نام پہ جو کچھ ہو رہا ہے پوری قوم دیکھ رہی ہے۔ لیکن خدا کے لیے ہمیں معاف کیا جائے، ہمیں کاروبار کرنے دیا جائے، ہمیں تنگ نہ کیا جائے، اس لیے کہ ہم بڑی مشکل سے گزارا کر رہے ہیں۔ شادی ہالوں کو آپ بند کر رہے ہیں، شادی ہال کے ساتھ آپ کو کیا پتا 50 کاروبار اس کے ساتھ منسلک ہیں، اس میں سوئی دھاگے سے لے کے کڑھائی والے سے لے کے ویٹر تک، میں کس کس کا نام گنوں، وہ کتنی مشکل میں، انڈسٹری ہماری کتنی مشکل میں ہو جائے گی۔ ہمارے پاس اتنے وسائل نہیں ہیں، ہمارے پاس تمام سامان ادھار کا ہوتا ہے۔ گورنمنٹ اس بات کو سمجھے، ہمیں کوئی ریلیف اس گورنمنٹ نے نہیں دیا۔ پچھلے کرونا ادوار میں جو ریلیف دیا گیا بجلی کے بلوں میں وہ FBR نے واپس لے لیا ہے۔ FBR نے ہمیں گوشواروں کی جو ریٹرن فائل کرنے کی جو ڈیٹ تھی اس کو ایک دم سے ختم کر کے کہا کہ 20,000 روپے جرمانہ، وہ جو 20,000 کا بل کا رعایت ہوئی تھی وہ ساری واپس لے لی انہوں نے، کہ جی انکم ٹیکس ریٹرن۔ کتنا ظلم ہے اس ملک میں کہ FBR پچھلے 50 سالوں میں ایسا نہیں کیا ہے، لیکن اس وقت اس کرونا کے ہوتے ہوئے ہم نے کہا کہ ڈیٹ بڑھا دیں، انہوں نے نہیں بڑھائی ہے۔ اس FBR کی کوئی ضرورت نہیں ہے وزیر اعظم صاحب، آپ خود اپنی زبان سے کہتے ہیں کہ 6-7 ارب روپے FBR کھا جاتا ہے، تو اس کی کیا ضرورت ہے؟ ہمیں سیلف اسیسمنٹ سکیم دے دیں یا کوئی فکس ٹیکس نظام دے دیں، ہم جمع کرا دیں گے۔ لیکن پنجاب بھر کے یہ واضح کر دینا چاہتا ہوں کہ اگر 6 بجے کاروبار بند کرانے کی کوشش کی گئی
تو پورے پنجاب کے تمام اضلاع اور تحصیلیں بیک وقت سڑکوں پہ ہوں گے, اور وہ مظاہرہ جو شاید آپ نے تاریخ میں نہ دیکھا ہو وہ ہم کر کے دکھائیں گے آپ کو, اس لیے کہ ہماری روٹی جا رہی ہے, آپ کو پوری مل رہی ہے, آپ کی تنخواہ میں کمی نہیں ہے, کسی پارلیمنٹیرین کی, کسی بیوروکریٹ کی, وزیر اعظم صاحب سمیت تمام گورنر صاحبان, تمام وزرائے اعلیٰ, تمام بڑوں کو ساری پوری تنخواہیں اور پورے مراد مل رہی ہیں. آج آپ بھی اعلان کر دیں کہ کرونا آ گیا ہے, ہم تنخواہیں نہیں لیں گے. کون سا ایم این اے, کون سا ایم پی ہے جس کے پاس وسائل نہیں ہے کہ وہ گزارا نہیں کر سکتا ہے؟ معذرت کے ساتھ سب کو پوری تنخواہیں اور پوری مراتیں, پورا پیٹرول اسی طرح. خدا کے لیے اس ملک پر رحم کریں, مہربانی کریں. ایک بار پھر یہ واضح کر دوں کہ پنجاب میں ٹائمنگ کے جو کاروبار کے ٹائمنگ رات 10 بجے تک, ایک چھٹی ہم کرنے کے لیے تیار ہیں. پنجاب میں جمعہ کو ہوتی ہے, اسلام آباد میں ہم سنڈے کو کرنے کے لیے تیار ہیں, لیکن یہ 2 چھٹیاں کسی صورت قابل قبول نہیں ہیں. میں صدر ہمارے ساتھ سردار یاسر الیاس صاحب, اسلام آباد چیمبر کے پریزیڈنٹ, میں ان سے گزارش کروں گا وہ اپنی بات کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایز پریزیڈنٹ اسلام آباد چیمبر آف کامرس آئی تھنک کچھ چیزیں کلیریفائی کرنا بہت ضروری ہے. کہ سب سے پہلے تو ہم اپنی ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کو اپریشیٹ بھی کرتے ہیں کہ وہ ہمیشہ ہمارے ساتھ نے تعاون کیا ہے. پچھلے سال کووڈ-19 سے لے کے آج تک جب سے شروع ہوا تھا, کافی سیکریفائسز بھی ہیں. ہمارے اپنے آفیسز ہیں جو فرنٹ لائن ڈیفینڈرز ہیں ہمارے یہاں پہ, جن لوگوں نے اپنی جان کو داؤ پہ لگا کے ہمارے لیے انہوں نے فرنٹ لائن پہ کام کیا. وی اپریشیٹ دم, ان کو ہم سلوٹ بھی کرتے ہیں. لیکن ایٹ دا سیم ٹائم ہم بہت ہی مایوس ہیں جو گورنمنٹ کی پالیسی آئی ہے ود ریگارڈس ٹو مزید جو یہ لاک ڈاؤن کر رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ موجودہ حالات میں جب ہم کووڈ-19 سے نکلیں اور ہم واپس ریوائیو کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اپنی اکانومی کو, اس کے ساتھ آپ فوراً سے یہ کہتے ہیں کہ سیٹرڈے سنڈے کو آپ بزنس اپنا بند کریں. تو میرا یہ سوال ہے کہ کیا سیٹرڈے یا سنڈے کو کووڈ-19 ختم ہو جاتا ہے؟ دوسرا میرا یہ سوال یہ ہے کہ جب ہم ایف بی آر سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ آپ اپنے جو ٹیکس پیئرز ہیں ان کو ریلیف دیں, ان کو آپ انسٹالمنٹ پلانز آفر کریں, تو ان کو آپ مجبور کرتے ہیں کہ اسی ڈیٹ پہ انہوں نے اپنے ٹیکسز فائل کرنا ہے, اور جو لوگ ایک ذرا لیٹ بھی ہوتے ہیں تو ان کو آپ آگے پینلٹی چارج کرتے ہیں, فیس چارج کرتے ہیں, انٹرسٹ چارج کرتے ہیں. تو یہ کہاں کا انصاف ہے؟ تو 2 دن کا یہ جو لاک ڈاؤن ہوگا, یہ 2 دن کو بزنسز نہیں پرفارم کریں گے, ان کی جو فکس کاسٹ ہے, یوٹیلیٹی کاسٹ ہے, جو امپلائی کی کاسٹ ہے, وہ کہاں سے نکالیں گے؟ جو رینٹل کاسٹ ہے وہ کہاں سے نکلے گی؟ تو میرا سوال یہ ہے کہ دبئی جیسے ملک جو ہمارے بالکل نزدیک ہے, وہاں پہ ابھی گلوبل ولیج لگا ہوا ہے. وہاں پہ آپ نے ایک ملٹیپل فارم دیے ہوئے ہیں جہاں پہ کانسرٹس بھی ہو رہے ہیں, میوزیکل ایونٹس بھی ہو رہے ہیں, فوڈ فیسٹیوٹیز وہاں پہ ہو رہی ہیں, اور گلوبل ولیج سب جانتے ہیں کہ ہر سال وہ کرتے ہیں. وہ ہے وہاں پہ مالز بھی کھلے ہیں, وہاں پہ آپ کے ریسٹورینٹس بھی کھلے ہیں, انڈور ڈائننگ بھی کھلی ہیں. اور میرا ایک سوال اور بھی اس سے زیادہ آپ کے لیے, مجھے یہ بتائیں کہ جو آپ کے کئی لاکھ پیسنجر ڈیلی ایئر لائن سے ٹریول کرتے ہیں, انڈور ڈائننگ نہیں ہے, وہ انڈور میلز نہیں سرو کر رہے. تو اگر ایک بند کلوز انوائرمنٹ میں ایئر کرافٹس کے اندر میلز سرو کیے جا رہے ہیں اور دنیا جہان کی ایئر لائن چل رہی ہیں, تو پاکستان میں ہم انڈور ڈائننگ کیوں بند کر رہے ہیں؟ پچھلے سال جو ہمارا 6 مہینے کا لاک ڈاؤن تھا, ریسٹورینٹس کا اور مارکیز کا 1500 یونٹس ہے ہماری مارکیز کی ورلڈ اکراس پاکستان. نیئرلی 45 to 50 بلین کا لاس کیا ہے مارکیز نے اور ریسٹورینٹ سے ملا کے, اور اب آپ مزید اس کی طرف ہم لے کے جا رہے ہیں. ہم نے اسلام آباد چیمبر آف کامرس کے فورم سے اکراس آل پاکستان جتنے ہمارے چیمبرز ہیں, ہم سب نے ریکویسٹ کی تھی گورنمنٹ کو اور NCOC کو کہ ہمارے ساتھ بیٹھیں. ہم پروپوزلز ان کو دیں گے جس میں ہم پورے تاجران ایسوسیشن کے ساتھ ایک پٹیشن سائن کریں گے فار کمپلائنس. ہم نے جو NCOC کی جو SOPs ہیں ان کے اوپر کمپلائنس کا مظاہرہ کیا تھا کہ ہم جو آپ کہیں گے وہی امپلیمنٹ کریں گے, لیکن لیٹ اس ڈو اٹ پراپرلی. ہمیں انڈورس کریں آپ. اور ہم نے ان کو یہ بھی کہا تھا کہ جو آپ کے بزنسز ہیں جو نہیں فالو کرتے SOPs کو, ان کو آپ فائن کریں, ان کو آپ انڈیویجولی آ کے اسکروٹنائز کریں, آپ ان کو بند کریں. لیکن کلیکٹیولی اکراس دا ہول نیشن آپ آ کے کہیں کہ سب کو بند کر دیں, سب بزنسز کلوز کر دیں, یہ ٹائمنگ ریگولیٹ, یہ غلط ہے, یہ ناانصافی ہے, خاص کر کے ایسے ملک میں جہاں پہ آپ کے پاس کوئی فائنینشیل ریلیف پیکج ان پلیس نہیں ہے. آپ دیکھیں کہ ابھی حال ہی جو بائیڈن نے $1.8 ٹریلین کا پیکج اناؤنس کیا اپنے سٹیزنس کو, لوگ گھر بیٹھے ہیں ان کو چیکس مل رہے ہیں. اب پاکستان میں ہمیں احساس ہے اس چیز کا کہ یہاں پہ ہمارے پاس فنڈنگ ان پلیس نہیں ہے, ہم آلریڈی IMF کا قرضہ لے کے چل رہے ہیں. لیکن امیجن کریں گے اگر آپ قرضے پہ چل رہے ہیں تو پاکستان کا جو تاجر ہے وہ کیسے چلے گا, بزنسز کیسے چلیں گے, اور پھر ایٹ دی سیم ٹائم ہمیں FBR کو پے بیک کرنا ہے. تو اس ملک میں اکنامک ریوائول کے لیے ہمیں میک شیور کرنا چاہیے کہ دا بزنس مسٹ گو آن. پرائم منسٹر آف پاکستان اس چیز کو اچھی طرح سے سمجھ رہا ہے. میں سمجھ رہا ہوں کہ ہماری بدقسمتی ہے کہ کچھ لوگ جو ان کی ٹیم میں اس چیز کا احساس نہیں ہے, ان کو جو پرائم منسٹر صاحب کا احساس ہے. پرائم منسٹر صاحب نے خود کہا تھا اور ہم اس چیز کو انڈورس کرتے ہیں کہ اس ملک میں کووڈ سے ہم نہیں مریں گے, ہم غربت سے مر جائیں گے,
गुर्बत कोविड से ज़्यादा बड़ी बीमारी है। तो हम चाहते हैं कि प्राइम मिनिस्टर साहब इस चीज़ का नोटिस लें, अपनी टीम्स को इंस्ट्रक्ट करें, NCOC को एडवाइस करें कि वी मस्ट गो बैक टुवर्ड्स नॉर्मेलिटी, नॉर्मल टाइमिंग्स का बहाल किया जाए, और सैटरडे संडे का जो उनका इनिशिएटिव है कि बिजनेसेस क्लोज रहें, कमर्शियल एक्टिविटीज़ क्लोज रहें, ये हो ही नहीं सकता। देखिए हम नहीं सर्वाइव कर पाएंगे, जो हमारे कॉस्ट हैं, एक्सपेंडिचर्स हैं, वो कहाँ से निकलेंगे? तो जो हम ऑलरेडी एक बहरान से गुजर रहे हैं, इससे निकलने के लिए हमें आपकी सपोर्ट की ज़रूरत है। तो हम गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान से रिक्वेस्ट करते हैं कि इस तरह की पॉलिसीज़ ना लेके आएँ जिससे मज़ीद हमारी इकॉनमी सफ़र हो, कंट्रैक्शन की तरफ हम जाएंगे, हम एक्सपैंड नहीं कर पाएंगे। जो हम अभी टेक्सटाइल्स की बात कर रहे हैं, जो हम ओवरऑल रिटेल की बात कर रहे हैं, हम उस तरह नहीं परफॉर्म कर पाएंगे। जो 1.5% का GDP ग्रोथ है, वो मुझे लगता है श्रिंक होकर 1% पर पहुंच जाएगा या 0.5 पे चल जाएगा। सो वी नीड टू लुक एट द लॉन्ग टर्म सस्टेनेबल इकोनॉमिक डेवलपमेंट, और ये तब भी होगी जब सारी ट्रेड बॉडीज, सारे चैम्बर ऑफ कॉमर्स को ऑन बोर्ड लेके आप पॉलिसीज बनाएंगे, ना कि वन साइडेड पॉलिसी लेके आएंगे जो हम पे आप ठोस दें कि ये आपने करना है हर हाल में। दिस इज अनएक्सेप्टेबल। तो हम सब मिलकर रिक्वेस्ट करते हैं गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान से कि प्लीज़ डोंट स्क्रूटनाइज अस मोर। हम नहीं अफोर्ड कर सकते लॉकडाउन, और जैसे कि मैंने पहले भी कहा था कि हम कोविड से नहीं, गुर्बत से मर जाएंगे, और नहीं मर सकते गुर्बत से, कि ये जो मुल्क है इसका आगे ब्राइट फ्यूचर। वी नीड योर सपोर्ट टू मेक पाकिस्तान ग्रेट इंशाल्लाह। थैंक यू। यूसुफ राजपूत साहब 1 मिनट की बात करें। ये हमारे ब्लू एरिया के प्रेसिडेंट है। यूसुफ राजपूत प्रेसिडेंट ब्लू एरिया। सबसे पहले तो मैं आप तमाम भाइयों का शुक्रिया अदा करता हूँ। मैं सिर्फ ये बात करूँगा कि देखें, जो गुज़श्ता 1 साल से कोरोना के जो हालात गुजरे और कोरोना की वजह से जो कारोबार जितना मुतासर हुआ है, अब हम ये जितने जो भी अब ये नोटिफिकेशन जो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने ये डिस्ट्रिक्ट मैनेजमेंट ने निकाला, हम इसको रद्द करते हैं। हम किसी भी सूरत में इस आर्डर को मानने के लिए तैयार नहीं है, इसलिए कि अब के बाद ये नोटिफिकेशन जो है ये हमारे कारोबार की तबाही का नोटिस है। ये हम ये समझते हैं कि ये नोटिफिकेशन इस चीज का नोटिफिकेशन निकाला गया है कि आज के बाद आप कारोबार नहीं करोगे। जब हम घर कोई ले जा नहीं सकते, जब हमारे बीवी बच्चे घर में माएँ बहनें हमसे रोटी मांगेंगी, जब हम शाम को कुछ ले जा सकेंगे, तो फिर मैं ये समझता हूँ कि सब मेरे दोस्त ये अच्छी तरह समझते हैं कि जब आप तंग आते हैं, जब भूख आपके घर में आती है, जब तंग होंगे, जब आप किराया नहीं दे सकेंगे, जब आपके बिजली के मीटर काटे जाएंगे, तो फिर जंग और मोहब्बत में सब जायज़ है। तो तंग आमद और बजंग आमद मेरा हल होनी चाहिए। तो मैं ये दरख्वास्त करता हूँ हुकूमत पाकिस्तान से और अपने डिस्ट्रिक्ट मैनेजमेंट से, इस नोटिफिकेशन को वापस करें और इसको रिवाइज करें। जैसे हमारे सदर ताजरान पाकिस्तान ने फरमाया कि हम एक छुट्टी इतवार की और रात 10 बजे तक का टाइम जो है हम ये मान सकते हैं, इसके अलावा हम कुछ भी मानने के लिए तैयार नहीं है। बहुत मेहरबानी, बहुत शुक्रिया। एक मिनट एक महीने का नोटिफिकेशन हो, आप उसका देखें नुकसान का। देखिए इसमें जो लॉस की हम बात करें, सिर्फ जैसे मैंने कहा कि रेस्टोरेंट्स और मार्केट्स की अगर बात करें तो 45 से 50 बिलियन से वो लॉस था। अगर रिटेल की कलेक्टिवली बात करें तो मोर देन 100 बिलियन रुपीज़ की हम बात करें जो रिटेल का कलेक्टिव नुकसान हुआ होगा इस टाइम पीरियड में। और अगर मजीद हम लॉकडाउन की तरफ जा रहे हैं, 2 दिन का ये मल्टी मिलियंस में लॉस जाएगा, क्योंकि ये सिर्फ लॉस आपका सेल का नहीं है, ये लॉस अगर आपका एम्प्लॉइज़ का भी होगा। आप रेंटल वैल्यू भी देख लें, तो बिकॉज वो जो आपके टेनेंट्स हैं, किराएदार हैं, वो लैंडलॉर्ड को नहीं पे करेंगे। वो ये कहेंगे कि देखें 2 दिन तो हम बिजनेस कर नहीं रहे, हम आपको क्यों पे करें। वो देखिए कलेक्टिवली अगर देखें ना, इसका रिपल इफेक्ट होता है। तो हर लिहाज से ये लॉस है। और मैंने जैसे कहा कि स्टेट बैंक के वो इंटरेस्ट रेट नहीं है जो होने चाहिए। हमारे स्टेट बैंक के इंटरेस्ट रेट कम से कम 2 to 3% तक वो लेके जाके वायबल होंगे। अभी हम चार्ज कर रहे हैं 7%, काइबर मिला के 10 to 11% की बात कर रहे हैं। दुनिया जहान में इसी सिचुएशन में 0% नेगेटिव इंटरेस्ट रेट्स हैं, और पाकिस्तान में हम 7% की बात कर रहे हैं। तो ना आप लोन ले सकते हैं, ना फाइनेंसिंग आपके पास है, ना आपके पास कोई रिलीफ प्लान, रिलीफ पैकेज इन प्लेस है। तो कैसे सर्वाइव करेंगे आप? कैसे आपकी ये मार्केट रिवाइव करेगी? दूसरा इसी में कि बाहर दुनिया ने ताजरों को इतने पैसे दिए हैं हुकूमतों ने कि जब मर्जी वापस करें आप इससे कारोबार चलाएं, और हमारे से ले लिए गए, वापस ले लिए गए। जो रिलीफ दिया था वो भी वापस ले लिया। आपका दूसरा सवाल क्या था? सर देखिए, हम जब उसमें जाएंगे ना, अल्लाह करे कंगले लोग भी MNA बन जाएं, हम जब बन जाएंगे तो फिर वो बात भी कर लेंगे। पता नहीं आप मौलाना फजल रहमान साहब रोक लेंगे उस कोरोना को, तो फिर वो आ जाएंगे कोरोना लेकर। नहीं, मैं जो बात कर रहा हूँ, देखिए बात ये है कि वो भी जब आएंगे तो हमारा फिर भी नुकसान होगा। वो सड़कें रोकेंगे, रास्ते रोकेंगे, ताजर का फिर भी नुकसान
نقصان ہوگا. حکومت نے پہلے ہی سوچ لیا مہینہ ان کا ایسے کر دو, تو مہینہ اگر وہ کر دیں گے تو ہم پھر گھر چلے جائیں گے, یا پھر ادھر ہی لوگ کھڑے ہو جائیں گے ان کے ساتھ. یہ موقع دے رہی ہے گورنمنٹ لوگوں کو کہ ان کے ساتھ کھڑے ہو جائیں. ہم چاہتے ہیں, ہم غیر سیاسی لوگ ہیں, ہمیں کاروبار کرنے دیا جائے. دکاندار دکان نہیں چھوڑ سکتا, برائے مہربانی وہ کیوں نہیں چھوڑ سکتا؟ اب بالکل بھی نہیں چھوڑ سکتا, وہ بڑی مشکل میں ہے. صاحب یہ بتائیے گا کہ یہ جو اپوزیشن کا احتجاج ہو رہا ہے 26 مارچ کو, تو کیا اگر آپ کے مطالبات نہیں مانیں گے آپ الگ سے احتجاج کریں گے یا آپ ان کا ساتھ دیں گے؟ دیکھیں ہم تو ابھی سے احتجاج, آج راولپنڈی میں ہم احتجاج کر رہے ہیں, بہت بڑا احتجاج, اور راولپنڈی کی ساری تاجر برادری اس وقت لیاقت باغ چوک میں کھڑی ہے. ہم تو آج سے اسٹارٹ کر رہے ہیں, اور اگر یہ زبردستی دکانیں 6 بجے بند کرانے کی کوشش کریں گے تو مزاحمت ہوگی پورے پنجاب میں. اور یہاں پہ اگر ہفتے والے دن یہ آتے ہیں انتظامیہ کے ہفتے والے دن اسلام آباد میں دکانیں بند, تو ہم نہیں کریں گے, ہم مزاحمت کریں گے. وہ تو جب آئیں گے دیکھا جائے گا نا, اس سے پہلے تو ہم لڑ چکے ہوں گے ان سے. جی میں یہ بات کر رہا ہوں کہ تاجر باہر نکل آئیں گے اگر ہمارا گلا پکڑنے کی کوشش کی گئی, ہماری روٹی روزی روکی گئی, تو ہم پھر تنگ آمد بجنگ آمد ہوں گے. اپوزیشن نہیں کہہ رہی عثمان بزدار کو ہٹائیں, کیونکہ اپوزیشن خوش ہے کہ عثمان بزدار ان کے حوالے سے ٹھیک ہے, جو کچھ ہو رہا ہے سب دیکھ رہے ہیں. ہم ایسے تاجر نمائندے یا تاجر یہ کہہ رہے ہیں کہ ان سے نہیں چل رہا ہے. 62% پاکستان آپ نے ایسے شخص کے حوالے کیا ہے جس کی کیپیسٹی نہیں ہے کہ وہ اس کو چلا سکے. آپ بھی شعور رکھتے ہیں, ہر آدمی شعور رکھتا ہے کہ جو بندہ بات نہیں کر سکتا وہ 62% پاکستان کو کیسے چلائے گا. اس میں دیکھیں ایک چیز ہم کلیریفائی کرنا چاہتے ہیں اس فورم پہ. دیکھیں یہ جو ہے یہ پولیٹیکل فورم نہیں ہے, اور یہ جو باڈیز آپ دیکھ رہے ہیں یہاں پہ, آپ کو جتنے ہمارے دوست ہیں اس میں یہ انڈرسٹینڈ کرنا ضروری ہے کہ جتنے دوست بیٹھے ہوئے ہیں اس میں سب مختلف ہیں. کچھ پیپلز پارٹی کے ہیں, کچھ نون لیگ کے فالوورز ہیں, کچھ پی ٹی آئی کے ہیں. بزنس کمیونٹی کا کبھی کوئی پولیٹیکل ایجنڈا نہیں ہوتا. ہم سے بیٹھ رہے ہیں یہاں پہ بات کر رہے ہیں, ہم پولیٹیکل بات نہیں کر رہے ہیں, نہ ہمارا کوئی پولیٹیکل مینڈیٹ ہے. ہم صرف بزنس کی بحالی کی بات کر رہے ہیں, کیونکہ جو پاکستان کی بیک بون ہے وہ اس کی اکانومی ہے. اگر اکانومی کو ہم نے ریوائیو نہیں کیا تو کوئی بھی لیڈرشپ ہو, چاہے کسی بھی پارٹی کی ہو, یہ ملک سروائیو نہیں کرے گا. اور ملک ہے تو ہم ہیں, یہ بہت کریٹیکل چیز انڈرسٹینڈ کرنا ہے. تو یہ جتنے بھی دوست یہاں بیٹھے ہوئے ہیں یہ سب اپنے ریلیونٹ مراکز کے ریپرزینٹیوز ہیں, سب پریزیڈنٹس ہیں ڈفرینٹ ایسوسیشنز کے, اور ان سب کا ایک ہی مطالبہ ہے کہ ہم جئیں اور جینے دیں. دیٹس اٹ. باقی پولیٹیکل ہمارا کوئی مینڈیٹ نہیں ہے, نہ ہم نے کوئی پولیٹیکل ڈسکشن کرنی ہے یہاں پہ. پوری دنیا کے اندر قیامت صغریٰ کا منظر ہے. کورونا کی وجہ سے لاکھوں لوگ جو ہے خاصی چھٹی سے مل رہے ہیں, تو 14 دن میں صرف 4 چھٹیاں کر لیں تو نہیں کوئی چھٹی ایک دن کی چھٹی نہیں ہو سکتی. نوٹیفیکیشن 1 مہینے کا ہے اسلام آباد کا. باہر دنیا دیکھیں, ہمیں اس کرونا میں رہ کے ہم سیکھ چکے ہیں. یہ کہنا غلط ہے کہ بھئی ہم یہ چھٹیاں کر لیں. یہ کرونا ہم پہ گزرا ہے اور ہم نے اس کا مقابلہ الحمدللہ گڑ کھا کے, کہوا پی کے, گنا چوس کے اس کا مقابلہ کیا. باہر دنیا اگر اس سے ڈری ہوئی تو ہمارا کیا قصور ہے بھائی؟ باہر دنیا تو خوف زدہ ہو گئی ہے, اور جب خوف زدہ ہو جائیں گے تو آپ مر جائیں گے. آپ اس کا ویسے آپ مقابلہ کرنے کے لیے تیار کھڑے ہوتے ہیں, اس کا کیوں نہیں مقابلہ؟ بیماری کا آتی ہے, اللہ کی طرف سے آتی ہے, آزمائش آتی ہے, اس کا مقابلہ کرنا ہوتا ہے, حفاظت کرنی ہوتی ہے, وہ ہم کر رہے ہیں. ہم ماسک پہن کے دکانوں پہ بیٹھیں گے, ہم کسٹمر کو آنے سے روکیں گے کہ ماسک پہن کے اندر آ جائے, ہم سینیٹائزر بھی رکھیں گے, فاصلہ بھی رکھیں گے. آپ کے سامنے ہم نے جتنا مقابلہ کیا ہے شاید دنیا کی کسی قوم نے, کوئی مجھے بتا دے کہ فلاں قوم نے ہم سے زیادہ کرونا کا مقابلہ کیا ہے. ہم نے کیا الحمدللہ, ہم نے کرونا کو رد کر دیا ہے. اسد عزیز اور چیمبر بھی ایک وہاں پہ موجود ہے, اس کے باوجود بھی گورنمنٹ آپ کو کیوں نہیں اس حوالے سے مشاورت لیتی؟ دیکھیں ایک چیز میں آپ کو اور انٹرسٹنگ بتاتا ہوں, چیمبر کی میں آپ کو بات کروں. انفارچونیٹلی جتنی بھی گورنمنٹس ہماری رہی ہیں پاسٹ میں, گورنمنٹس نے کبھی بھی چیمبرس کو وہ رتبہ نہیں دیا جو چیمبرس ڈیزرو کرتے ہیں. چیمبرس کون ہوتے ہیں؟ چیمبرس وہ ہیں جو آپ کے ٹیکس پیئرز ہیں, یا آپ کی وہ کمیونٹی ہے جو اس ملک کا پہیہ چلا رہی ہے. آپ جب کوئی بھی اکنامک پالیسی بناتے ہیں یا ہم بات کرتے ہیں بجٹ کی, تو سب سے پہلے آپ کو چیمبرس کو آن بورڈ لینا چاہیے, ان سے کنسلٹ کرنا چاہیے, تاکہ وہ آپ کو بہتر ایڈوائز کر سکیں کہ ہم ایز اے بزنس کمیونٹی کیا سمجھتے ہیں کہ کیا چیزیں کرنی چاہیے تاکہ ملک میں اکنامک ریوائول اور اکنامک سسٹینیبلٹی کی طرف کام کیا جائے. یہ پہلی چیز ہے. سیکنڈ چیز جو ہم انڈرسٹینڈ نہیں کر پا رہے, میں اپنے دوستوں کو بھی کہوں گا, ایک دن کا بھی بزنس لاک ڈاؤن ہم افورڈ نہیں کر سکتے, سنڈے بھی ہم ایکسیپٹ نہیں کرتے. اس کی ریزن یہ ہے
पाकिस्तान अभी ऑनलाइन ई कॉमर्स पे काम नहीं कर रहा. हमारे पास एक ही प्लेटफॉर्म है इस पर हम डिपेंडेंट है, वो प्लेटफॉर्म भी आपका चाइना का है. पाकिस्तान में स्टेट बैंक ने अभी तक कोई ई पेमेंट पोर्टल इंट्रोड्यूस नहीं किया. जैसे दुनिया में आप देखें पे पैल है, हमारे पास पे पैल नहीं है. तो हम ये भी नहीं कह सकते कि यहाँ पे बिजनेसेस ऑनलाइन आ सकते हैं. हम कोशिश कर रहे हैं. हमने इस बार पहली बार ऑनलाइन ई कॉमर्स समिट का इनकाद किया, जिसमें कई हमारे सारे ताजरान आए, वहाँ पे कई 100 लोगों ने अटेंड किया, कई हज़ार लोगों ने ऑनलाइन देखा. और यही पता चला दिए ना कि ऑनलाइन लोग इसलिए बिजनेस नहीं कर सकते कि हमारे पैरामीटर्स और पॉलिसीज इन प्लेस नहीं है उसको सपोर्ट करने के लिए. तो अगर ये हम कहें कि बाकी ममालिक में अगर लॉकडाउन हुआ था तो बाकी ममालिक में अमेजॉन था, वहाँ पे ईबे था, पाकिस्तान में नहीं है. तो हम ऑनलाइन भी बिजनेस नहीं कर पाए. तो इसका मतलब है अगर आप एक दिन भी बंद करते हैं वो कंप्लीट जीरो इनकम होगी, आपकी जीरो सोर्स ऑफ रेवेन्यू होगा, जो कि अनएक्सेप्टेबल है. इस हालात में आपकी जो यूटिलिटी कॉस्ट है, आपकी जो इन्फ्लेशन है, जो कॉस्ट ऑफ लिविंग है, वो आप कहाँ से पूरी करेंगे. और आप देखेंगे आपकी इन्फ्लेशन कहाँ 11 से 12% तक पहुँच चुकी है. आपकी डेली आपके टैरिफ्स इंक्रीज हो रहे हैं, आपके इलेक्ट्रिसिटी टैरिफ्स इंक्रीज हुए हैं, अभी आपकी फ्यूल कॉस्ट इंक्रीज हुई है. ये आप कहाँ से पूरे करेंगे जब आपकी इनकम नहीं होगी. ये मेरा सवाल है. सवाल बाद पहले करा देता. एक मिनट की बात हमारे सदर सुपर मार्केट जना सुपर मार्केट करेंगे. 1 मिनट की फिर राजा जावेद साहब है जी ना बात कर दें आप जल्दी से कर. इसमें मैं गुजारिश कर दूं कि अगर जितना खुला रहेगा, जितना टाइम ज्यादा होगा, कोरोना नहीं आएगा. नजीर जी प्रेस क्लब हो गई, हो रही नहीं. अच्छा. जब से कोरोना आया है ना, कोरोना उससे पहले आपको पता है सिर्फ सब्जी मंडी के हवाले से मीटिंग होती थी, रमजान के हवाले से मीटिंग होती है. इस कोरोना के हवाले से ना एनसीओसी ने की है ना इंतजामिया ने की है. हमने लिखा है, हमने फैसलाबाद की वो कौन सी तंजीमें, ताजिर तंजीमें जिन्होंने एसओपीस पर मुकम्मल अमल का ऐलान किया और एसओपी तो हम भी करते हैं. दूसरा ये बताएं कि वसीम अकरम प्लस पे जो वज़ीर आज़म का तो बहुत एतमाद है, एक बार वो बात नहीं सुनना पसंद करते, आप उनकी चेंजिंग की बात करते हैं. चले वो एतमाद जारी रखें, फिर आप खुद देख लेंगे, 5 साल आप भी देख लेंगे, वज़ीर आज़म साहब भी देख लेंगे. फैसलाबाद में असलम भली साहब प्रेसिडेंट हैं, जो हमारी अंजुमन ताजरान पाकिस्तान का हिस्सा भी हैं. पूरे मुल्क में जितने भी डिस्ट्रिक्ट्स हैं उनकी एसोसिएशन हमारे साथ है और उन्होंने ये ऐलान किया है. उस्मान बुज़दार में फिर सियासी बात आप कराते हैं. मैं कहता हूँ आप खुद देखेंगे अपनी आंखों से 5 साल बाद पंजाब में क्या हुआ. सर आप बहुत सियासी बसीरत रखते हैं, अगर आप उस्मान बुज़दार की जगह फिर आप नहीं उस पर कॉम्प्लीमेंट ऐसा काम करते हैं लोग देखते. पॉलिटिकल एजेंडा नहीं है ये. हमने ना इसको पॉलिटिकल फॉर्म बनाना है. एक चीज़ मैं आपको और बता दूँ, जो आपने बात की लॉस की, कराची में जो टाइमिंग थी 6 से 8 बजे वाली, उसमें मैं आपको बता रहा हूँ जितने रिटेलर्स हमारी 2 मेन एसोसिएशन है पाकिस्तान की. एक चेन स्टोर, पाकिस्तान चेन स्टोर है कैप, उसके अलावा PRBC है, पाकिस्तान रिटेल बिजनेस काउंसिल. उसमें बताऊँ कि जो उनके फिगर्स थे 70% रेवेन्यू डिक्लाइन हुआ था क्योंकि ये टाइमिंग कम थी. क्योंकि जैसे कि हमारे यहाँ दोस्तों ने फरमाया कि सब लोग या तो शाम को निकलते हैं शॉपिंग के लिए या वीकेंड्स पे निकलते हैं शॉपिंग के लिए. आप सब काम करते हैं, आप सबकी डेली रूटीन है. क्या दिन में हमारे पास टाइम होता है शॉपिंग का, या दिन में हम टाइम निकाल के जा सकते हैं फैमिली के साथ. तो ये चीज़ बहुत अंडरस्टैंड करना जरूरी है कि टाइमिंग से बहुत फ़र्क पड़ता है. जितना आप टाइमिंग को कम करेंगे इतना रश होगा, इतना पैनिक क्रिएट होगा और ये हम अफोर्ड नहीं कर सकते. ये मैं बता रहा हूँ कि ये वो चीज़ें हैं जो स्टेक होल्डर्स आपको गाइड कर सकते हैं, जो एक्चुअल ऑन ग्राउंड रियलिटीज़ हैं वो हम बता सकते हैं. ये गवर्नमेंट नहीं डिसाइड कर सकती, वो बिजनेस नहीं कर रहे, बिजनेस हम कर रहे हैं. तो रेलेवेंट जो बॉडीज़ हैं उनको ऑन बोर्ड लिया जाए, जितने चैम्बर ऑफ कॉमर्स ऑफ पाकिस्तान है उनको ऑन बोर्ड लिया जाए ताकि वो सपोर्ट कर सकें पॉलिसी मेकिंग में और आपको बेहतर गाइड कर सकें कि आगे हमने इनको कैसे डिवाइस करना है और कैसे इंप्लीमेंट करना है. क्योंकि जितने स्टेक होल्डर्स यहाँ पे बैठे हुए हैं, जितने मराकज़ के सदर हैं, जितने अंजुमान ताजरान हैं, वो सब हमारे साथ तावन भी करते हैं, हमारी बॉडी का हिस्सा है, चैम्बर ऑफ कॉमर्स का वो हिस्सा होते हैं. तो हम उनको साथ लेके बेहतर मैनेज कर सकते हैं. और मल्टीपल फोरम्स पे हमने ऑफिशियली गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को लेटर्स लिखे हैं, NCOC को लेटर्स लिखे हैं कि हम सेमिनार करवाएंगे इस्लामाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स के फोरम से. बाकी चैम्बर ऑफ कॉमर्स को ऑन बोर्ड लेंगे, सेमिनार जिसमें हम पिटिशन साइन करेंगे कि हम अहद करते हैं कि एज पर दी गाइडलाइंस ऑफ NCOC हम सारा कंप्लाइंस का मुजाहरा करेंगे. जहाँ पे आपको शिकवा या शिकायत हुई हम वहाँ पे अलाउ करते हैं आप आके उनको इंडिविजुअली बंद करें या इंडिविजुअली फाइन करें, लेकिन कलेक्टिवली वन साइडेड डिसीजन लेके हमें बंद कराने की नाइंसाफी है इस मुल्क के साथ. जी 400 केसेस पॉजिटिव आए इस्लामाबाद में, उसके बावजूद आप लोगों में से किसी ने
हमने हमें उठा लिया, हमारा मुंह इस तरफ है ना, आपने देखें ये सारे ताजर में हमारे आप अपनी जरा सब मास्क नहीं बोल रहे। इंट्रोडक्शन करा दो आपके पास। ओके, थैंक यू कर दो सर। थैंक यू वेरी मच, बहुत शुक्रिया। और सर जज़ाकल्लाह।